बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे कोहात के बुजुर्गों, भाइयों, बहनों, अस्सलाम वालेकुम। नारे भुट्टो। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन का, ओहदेदारों का, तंजीम का, उम्मीदवारों का शुक्रगुजार हूं कि आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो कन्वेंशंस का सिलसिला इस सूबा में मेरे लिए रखा है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ये जो कन्वेंशंस के सिलसिले हैं ये बहुत ही कामयाब रहे हैं और आपने पीपल्स पार्टी के जियालों ने, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के भाइयों ने, कायदे अवाम के सिपाहियों ने ये पैगाम दुनिया भर में अब पहुंचा दिया है कि पख्तूनख्वा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौजूद है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो जिंदा है और जिंदा रहेगा। साथियों, हमें कन्वेंशंस का आगाज ना करें। अब हमें कहा गया कि पख्तूनख्वा में यहां का जो सिक्योरिटी सिचुएशन है वो बहुत मुश्किल है और दहशतगर्द फिर रहे हैं। हमें कहा गया कि पाकिस्तान की जो सियासत में जो आज सब कुछ हो रहा है, यहां तो फैसला तो हो गया है, किसी और को वजीर आला बनाना है। अब आए, मैंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले डरने वाले नहीं हैं, झुकने वाले नहीं हैं। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं और मैं इस मुश्किल वक्त में भी उनके पास पहुंचूंगा, उन्हें बताऊंगा कि आज भी हम कायदे अवाम और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जिद्दोजहद लड़ने के लिए तैयार हैं। और आपने अपना कामयाब कन्वेंशंस के सिलसिले में जब कैंपेन का बाकायदा आगाज भी नहीं हो चुका है, स्केड्यूल भी नहीं आया है, आपने तो साबित कर लिया है कि दूसरे तैयार हो या ना हो, पीपल्स पार्टी के जियाले हमेशा इलेक्शंस के लिए तैयार है। पीपल्स पार्टी ने हर दौर में अवामी सियासत की है। पीपल्स पार्टी ने हर दौर में पसमानदा इलाकों के मजलूम अवाम के नुमाइंदगी की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा गुर्बत का मुकाबला किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा कमजोर तबका का नुमाइंदगी किया है। और आज के जो मुआशी बहरान है, आज का जो सियासी बहरान है, आज का जो जमहूरी बहरान है, इंसानी हकूक का बहरान है, इन तमाम मसाइल का हल आपका पीपल्स पार्टी के मंशूर में मौजूद है। उस कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की नजरिया में मौजूद है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझता है कि हमारा कोई सियासी मुखालिफ नहीं, ना कोई खिलाड़ी हमारा मुकाबला कर सकता है और ना कोई और हमारा मुकाबला कर सकता है। हमारा तो मुकाबला इन सियासतदानों से नहीं, हमारा मुकाबला बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई से है। मेरा पार्टी तीन नस्लों से ये जद्दोजहद लड़ता आ रहा है।
شہید ذوالفقار علی بھٹو نے روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ دیا تو اس لیے دی تاکہ اس عوام کا، اس ملک کی غریب عوام کا جو تمام مسائل ہیں وہ حل کیا جائے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو اس نعرہ سے پہچانا جاتی تھی کہ بینظیر آئے گی تو روزگار لائے گی۔ وہ اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو اشرافیہ کو نہیں، پاکستان کے عوام کا نمائندگی کرتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو اشرافیہ کو نہیں، مزدوروں، کسانوں، نوجوانوں، سفید پوش، پورا جو سارے طبقات ہیں ان کا نمائندگی کرتا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی آپ ہمارے ساتھ دیں گے تو فیبری 8 کو ہم یہ پرانا روایتی سیاست، نفرت کی سیاست، تقسیم کی سیاست، ذاتی دشمنی کی سیاست کو دفن کر کے خدمت کی سیاست، ایک نئی سیاست کا آغاز کریں گے۔ ہم باقی جماعتوں جو الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں وہ اپنی ذاتی مسئلے کا حل نکالنے کے لیے یہ الیکشن لڑ رہے ہیں۔ اگر میں یہ الیکشن لڑ رہا ہوں تو آپ کا مسائل کا حل نکالنے کے لیے لڑ رہا ہوں۔ میرا کوئی اپنا خواہش نہیں ہے۔ کوئی اگر الیکشن لڑ رہا ہے تو وہ اس لیے کہ وہ جیل سے نکل جائے، اور جو دوسرا الیکشن لڑ رہا ہے تو وہ اس لیے کہ وہ جیل سے بچ جائے۔ ہم اگر الیکشن لڑ رہے ہیں تو اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کے خواتین کو ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مزید مالی مدد پہنچائے، اس میں اضافہ کیا جائے تاکہ ہم مہنگائی کا مقابلہ کر سکے، ہم غربت کا مقابلہ کر سکے۔ اگر ہم الیکشن لڑ رہے ہیں تو اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جیسے قائد عوام کو مزدوروں کو حق پہنچایا تھا ویسے ہم مزدوروں کو ان کا حق پہنچائے۔ اگر ہم الیکشن لڑ رہے ہیں تو اس لیے تاکہ ہم بے نظیر مزدور کارڈ ملک بھر میں متعارف کروا سکے اور ہر مزدور کا خیال کر سکے۔ اگر ہم الیکشن لڑ رہے ہیں تو اس لیے لڑ رہے ہیں کہ ہم اپنا کسان کارڈ کے تھرو ان کسانوں کو، ان ہاریوں کو فائدہ پہنچا سکے جن کو آواز قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دلوایا تھا۔ اگر ہم الیکشن لڑ رہے ہیں تو ہم اس لیے لڑ رہے ہیں کہ ہم اپنے بھائیوں کو، اپنے بہنوں کو، اپنے نوجوان ساتھیوں کو یوتھ کارڈ دینا چاہ رہے ہیں تاکہ اس مشکل معاشی بحران میں، اس بے روزگاری کے سلسلے میں ہم ان کو مدد کر سکتے ہیں، ان کو مالی مدد پہنچا سکتے ہیں، ان کو روزگار دلوا سکتے ہیں، ان کو پاکستان کے اندر اور جیسے قائد عوام نے دنیا بھر میں روزگار دلوایا، انشاءاللہ تعالی ویسے ہی ہم اپنے بھائیوں کو، ہم اپنے بہنوں کو دنیا بھر میں روزگار پہنچائیں گے۔ ہم اگر الیکشن لڑ رہے ہیں تو اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ مفت صحت کا سہولت پاکستان بھر میں گھر گھر ہم پہنچائے۔ ہم اگر الیکشن لڑ رہے ہیں تو اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پختونخوا کے ہر ضلع میں آپ کا کوہاٹ میں NICVD کی طرح مفت دل کا علاج کروایا جائے، گمبت خیرپور کی طرح مفت لیور کڈنی علاج کروایا جائے، اور یہ فیسلٹی ہم چاہتے ہیں کہ دیہات میں بھی ہو، شہر میں بھی ہو۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں، پیسہ نہیں ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہونا چاہیے کہ یہ آپ کے لیے اگر آپ بیمار ہو تو سزائے موت بن جائے۔ ہم سمجھتے ہیں اور ہم نے یہ کر کے دکھایا ہے کہ ریاست اور حکومت
आपको मुफ्त इलाज, आलमी इलाज पहुंचा सकते हैं। और इंशाअल्लाह ताला आप हमें जितवाएंगे तो मैं ये जो मिसाली मंसूबा है बाकी सूबों में भी पहुंचाऊंगा। आखिर अगर हम इलेक्शन लड़ रहे हैं तो इसलिए लड़ रहे हैं कि जो कायदे अवाम के कारनामे थे, जो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के कारनामे थे, जो सदर जरदारी का कामयाबियां थे, हम चाहते हैं कि उनका वो जारी रहे। चाहे वो हमारा 18वीं तरमीम हो, चाहे वो हमारा NFC अवार्ड हो, बाकी जमातें के मौक़िफ़ ये हो सकता है कि ये इस पे इसको वापस कर देंगे, मगर ये कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दिया हुआ आईन है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला हुकूमत बना रहा है। हम हुकूमत बना के इस आईन पे अमल दरामद करेंगे, आपको अपना हक पहुंचाएंगे, कोहाट को उनका हक पहुंचाएंगे, उनका रॉयल्टी का हक, आपका गैस रॉयल्टी का हक, पूरा पख्तूनख्वा में नेट हाइडल प्रॉफिट्स का जो आपका हक है, टोबैको सेस का जो आपके हक है, जो आपने वसाइल है आपको मालिकी दिलवाना है। ये मतलब था 18वीं तरमीम का, और उस पे ना इमरान खान ने अमल दरामद की, ना नवाज शरीफ साहब ने अमल दरामद की। इंशाअल्लाह ताला आपका हुकूमत बनेगा तो हम असल डेवोल्यूशन पे अमल दरामद करके आपको अपने हक पहुंचाएंगे। साथियों, आपने सुना होगा कि इतने सालों बाद, जो 12 साल पहले सदर जरदारी ने सदर होते हुए एक रेफरेंस भेजा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो कत्ल का केस है उसको रिव्यू किया जाए। और अब ठीक 12 साल बाद आखिर वो केस लग गया है। हम तो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब से यही उम्मीद रखते थे कि अपना अदारा को, अपना अदालत जो इस हादसे में क्राइम सीन था, जो शरीक थे, जो वो फायदा उठा के अपने इदारों से, अपने हाथों से वो खून धोने की कोशिश करें, वो अपना आईनी और कानूनी जो गलतियां है उसको दुरुस्त किया जाए। मगर हम सिर्फ ये नहीं उम्मीद रखते कि इस केस के बारे में जो पूरा पाकिस्तान को मालूम है कि कायदे अवाम बेकसूर था, वो तो हम समझते हैं जरूर आप इस किस्म का फैसला दे ही देंगे इंशाअल्लाह ताला। मगर साथ साथ कौम को बताना पड़ेगा कि इस जुर्म में सहूलतकार कौन थे। कौम को बताना पड़ेगा कि इस कत्ल में मुलव्वस कौन थे। आमिर जिया से लेके उन जज साहिबान जो सहूलतकार थे, उन लॉयर्स जो सहूलतकार थे, उन सियासतदान जो सहूलतकार थे, वो इस मुल्क के मुजरिम हैं। और अब हम इंसाफ का उम्मीद रखते हैं कि ना सिर्फ कानूनी लिहाज से इंसाफ किया जाएगा, मगर तारीख से इंसाफ किया जाएगा। बताया जाएगा पाकिस्तान के अवाम को कि आपका कायदे अवाम को किस साजिश के तहत निकाला गया। बताया जाएगा पूरी दुनिया को कि मुस्लिम उम्मा का कायद को फांसी पे क्यों चढ़ाया गया। और अगर इंशाअल्लाह ताला हमारा इस कोशिश कामयाब हो जाता है
تو انشاءاللہ تعالی یہ جو سنگین واقعہ ہے، جو تاریخی واقعہ ہے، اگر عدالت اپنی طرف سے اس ایشو کو ایڈریس کر دیتی ہے تو پاکستان کے عوام میں وہ امید آ جائے گا کہ اگر آخرکار قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو، اس آئین کا بانی کو، اس ایٹم بم کا بانی کو، اس ملک کے عوام کا قائد کو اگر انصاف دیا جاتا ہے تو شاید اس ملک کہ عوام بھی آپ پہ بھروسہ کرے، شاید اس ملک کے عوام بھی یہ امید رکھے کہ آخر ان کو انصاف دیا جائے گا۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی کامیابی آپ کی ہوگی، کامیابی تیر کی ہوگی، جیت عوام کی ہوگی۔ یہ سلسلہ جاری رہے گا، ہم رکیں گے نہیں، ہم بھاگیں گے نہیں، ہم عوام کے پاس جائیں گے، اپنے منشور کے بارے میں بتائیں گے اور عوام پہ یقین رکھیں گے، عوام پہ بھروسہ کرتے ہیں، عوام پہ ہمارا مستقبل کے قسمت کے فیصلے کرنے پہ ہم بھروسہ رکھتے ہیں۔ اس لیے ہمارے قائد نے ہمیں سکھایا تھا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔